नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा इला रब्बिका कैफ़ मद्दज़िल वलौ शाअ लजअलहु साकिना सुम्मा जअलना अश-शम्स अलैहि दलीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तवज्जो फरमाएँ, सूरह फुरक़ान 19वां पारा आयत नंबर 45। अल्लाह रब्बे ज़ुल जलाल फरमाते हैं, अलम तरा इला रब्बिका, फरमाया ए मुखातिब क्या तूने अपने रब की तरफ नहीं देखा, कैफ़ मद्दज़िल, कि वो कैसे साए को फैलाता है, वो कैसे साए को फैलाता है। वलौ शाअ लजअलहु साकिना, फरमाया कि अगर वो अल्लाह चाहता तो इसको एक जगह पर रोक देता। सुम्मा जअलना अश-शम्स अलैहि दलीला, फरमाया कि फिर हमने मुकर्रर फरमाया है सूरज को इस पर रास्ता बताने वाला। देखें जी, गुज़श्ता आयात के अंदर मुशरिकीन की ये बात कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी को देखकर ये तमस्खर उड़ाते थे कि देखें क्या अल्लाह को यही मिला है रसूल और नबी बनाने के लिए, इसके अलावा अल्लाह ताला को और कोई नहीं मिल सका क्या। ये बात फरमाई और अल्लाह के नबी के साथ वो मजाक उड़ाते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब ये अज़ाब देख लेंगे ना, फिर इनको समझ आ जाएगा कि हकीकत क्या है। जब अल्लाह का अज़ाब देख लेंगे तो फिर इनको बात समझ आ जाएगी। और आगे अल्लाह ताला ने ये बात भी फरमाई थी, फरमाया फर अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, फरमाया कि क्या तूने उस बंदे को देखा है कि जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना दिया है। हाँ जी, ख्वाहिशात को अपना माबूद बना दिया है। और आगे ये भी फरमाया कि इनमें से अक्सर आपको ये लगता होगा कि ये सुनते हैं या समझते हैं, फरमाया ऐसी बात नहीं है। फरमाया इनहुम इल्ला कल अनआम बल हुम अज़ल्लु सबीला, ये जानवरों से भी बदतर हैं रास्ते के एतबार से, जानवरों की तरह हैं बल्कि जानवरों से भी ज़्यादा बदतर हैं। तो उन्हीं लोगों के मुताल्लिक़ आगे बात अल्लाह ताला ने फरमाई है, तौहीद के दलाइल का ही बयान है। फरमाया और तौहीद के दलाइल में अल्लाह ताला ने साए को बयान फरमाया है। किसको बयान फरमाया है? साए को। देखें, फरमाया कि अलम तरा इला रब्बिका कैफ़ मद्दज़िल, फरमाया कि क्या तूने अपने रब की तरफ देखा है कि वो कैसे साए को फैलाता है। यहाँ पर देखना एक तो होता है ना कि रुयत बसरी, ऐसे देखना, यहाँ पर इल्मी देखना कि भाई क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारा रब कैसे इस बात को साए को फैलाता है। देखें ये साया ना, ये अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी निशानी है। साया क्या है? और इंसान के लिए बाज़ दफ़ा ये राहत का ज़रिया होता है और बाज़ दफ़ा तकलीफ़ का ज़रिया होता है। आप देखें कि सूरज के साथ इसका ताल्लुक है, जिस तरह आगे अल्लाह ताला ने खुद ही फरमा दिया कि सुम्मा जअलना अश-शम्स अलैहि दलीला, कि फिर हमने सूरज को इस पर मुकर्रर किया है रास्ता बताने वाला, दिखाने वाला। देखें जब सुबह सूरज तुलू होता है, मशरक़ की तरफ से तुलू होता है, तो जो भी चीज़ है ना उसका साया मगरब की तरफ बढ़ा हुआ होता है। फिर आहिस्ता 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 सूरज ऊपर आ जाता है तो साया बिल्कुल सिमट जाता है, जो भी चीज़ है उसके करीब आ जाता है। फिर जैसे वो मगरिब की तरफ जाना शुरू करता है ना, तो अब साया हमारा किस तरफ फैलना शुरू हो जाता है? मशरिक़ की तरफ फैलना शुरू हो जाता है। देखें जब सर्दियों के दिन होते हैं ना, तब ये साया बड़ी रहमत होता है। नहीं, जब गर्मियों के दिन होते हैं बड़ी रहमत होता है। गर्मियों में आप देखें ना, जो लोग सहराओं में सफ़र करते हैं या धूप में या ऐसी जगहों पर सफ़र करते हैं, उनके लिए साया ना बहुत बड़ी नेमत होता है। जिस तरह हदीस शरीफ में आता है ना, फरमाया कि किसी मुजाहिद को सर छुपाने के लिए खेमा दे देना, ये बहुत ज़्यादा अफजल तरीन सदका है। क्यों? कि भाई अक्सर सफ़र करते हैं, सर छुपाने के लिए कुछ नहीं होता, जहाँ पर सूरज से इन चीज़ों से बचने के लिए वो साया कर लेते हैं अपने लिए। इसी तरह अल्लाह के पाक पैगम्बर ने फरमाया कि दो लानत वाली चीज़ों से बचो। उनमें से एक चीज़ ये भी फरमाया कि किसी सायादार दरख्त के नीचे पेशाब वगैरह ना करो, कि वहाँ पर कोई ठहरेगा, वो आराम करना चाहेगा और उसका आराम ख़राब होगा, वहाँ पर वो तकलीफ़ महसूस करेगा। ठीक है जी। तो भाई ये साया जो है ना गर्मियों के अंदर बड़ी रहमत होता है, और यही साया सर्दियों के अंदर तकलीफ़ का बायस भी होता है। बात समझ आ रही है कि नहीं? ऐसे होता है ना कि वो सिकंदर आज़म का वाक़या मशहूर है ना, एक बहुत बड़े हकीम साहब गुजरे हैं, इल्मी उनके बड़े नुकात मशहूर हैं। उसके मुताल्लिक़ कहते हैं कि वो उनके चूँकि बड़े कायल थे, सिकंदर आज़म जो थे, तो वो आके ना वो धूप सेक रहे थे, वो आके खड़े हो गए सामने, उनके ऊपर साया आ गया।
کہنے لگا بتائیں جی حکیم صاحب آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں، میں آپ کے لیے کیا کروں؟ انہوں نے کہا فی الحال تو یہ کریں کہ آپ میرے اوپر سے دھوپ سینکنے دیں مجھے، میرے اوپر سے یہ جو سایہ کیے ہوئے ہیں اس کو ہٹا دیں آپ، ٹھیک ہے، تو اور مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے آپ سے۔ تو بہرحال یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کی ایک قدرت کی دلیل ہے کہ وہی رب اس کو گھٹاتا ہے، بڑھاتا ہے۔ جو رب یہ سب کچھ کرنے والا ہے وہی ذات کیا ہے؟ معبود حقیقی ہے، وہی وحدہ لا شریک ہے۔ فرمایا اگر اللہ چاہتا تو اس کو روک دیتا، وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا، اللہ چاہتا تو اس کو روک دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسے ہی پھیلا رہا ہے۔ آگے فرمایا ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا، فرمایا کہ پھر ہم اس کو سمیٹتے ہیں آہستہ آہستہ سمیٹنا۔ آپ دیکھیں نا شام کا وقت آتا ہے، پھر سایہ آہستہ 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 سمٹ کر کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے، رات کو سایہ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا، فرمایا اللہ کی ذات وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات کو لباس بنایا ہے۔ تین دلائل آگے اور بیان فرمائے ہیں۔ رات کو لباس بنایا، وَالنَّوْمَ سُبَاتًا، اور نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا، وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا، اور دن کو بنایا ہے اٹھ کر چلنے پھرنے کے لیے، اپنا کام کاج کرنے کے لیے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے نا رات جو انسان کے لیے بنائی ہے یہ لباس بنایا ہے۔ لباس کا کام کیا ہوتا ہے؟ لباس کے دو کام ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ ستر چھپاتا ہے، اور دوسرا زینت کا ذریعہ ہے۔ یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، پہلا یہ ہے فرمایا تمہارے لیے ہم نے لباس نازل کیا ہے، پہلا کام کیا ہے کہ تمہارے ستر کو چھپاتا ہے، اور دوسرا کام زینت کا ذریعہ ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں جتنے بھی مہذب جگہ ہیں اور جتنے بھی مہذب لوگ ہیں نا، ٹھیک ہے جی، پوری دنیا کا جس مذہب سے بھی اس کا تعلق ہے، انسانوں کے لیے لباس ایک شرف کی علامت ہے۔ انسانوں کے لیے لباس کیا ہے؟ شرف اور عزت کی علامت ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ بھئی اس میں بندے کا پردہ چھپ جاتا ہے، اور دوسرا انسان کے لیے زینت کا ذریعہ ہے۔ اچھا بعض لوگ کیا کہتے ہیں میرا جسم میری مرضی والے، بھائی جیسے مرضی رہیں، جس طرح رہیں، جو کچھ کریں، ننگے پھریں۔ یار ایک بات آپ نے کبھی سوچی ہے، اگر انسان پر لباس نہ ہونا یہ جانور نظر آتا ہے، بھئی لباس کے ساتھ انسان نظر آتا ہے، لباس کے بغیر یہ جانور نظر آتا ہے۔ وہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ تو یہ لباس یہ پہننے کا حکم ہے، یہ عزت والی بات ہے، یہ احترام والی بات ہے، نہ کہ لباس کا اتارنا۔ تو فرمایا بہرحال رات کو ہم نے تمہارے لیے کیا بنایا ہے؟ لباس بنایا ہے، وَالنَّوْمَ سُبَاتًا، اور رات کو نیند کو تمہارے لیے آرام کا ذریعہ بنایا ہے۔ دیکھیں اطباء کہتے ہیں عام نارمل انسان کے لیے 7 گھنٹے کی نیند دن رات کے اندر صحت کے لیے ضروری ہے۔ کتنے گھنٹے کی؟ اچھا بعض تباہی کے وجہ سے کم پیش بھی ہو سکتی ہے، بعض لوگوں کو تھوڑی سی زیادہ ضرورت ہوگی، بعض لوگوں کو کم ضرورت ہوگی، لیکن اچھے صحت مند انسان کے لیے کیا ہے؟ 7 گھنٹے نیند کم از کم دن رات میں ہونی چاہیے۔ دن رات میں 7 گھنٹے نیند ہونی چاہیے، اس میں انسان کی صحت بہت اچھی رہتی ہے۔ اور جن لوگوں کی نیند پوری نہیں ہوتی نا، یا نیند کی بیماری ہوتی ہے، سو نہیں سکتے، ان کو دماغ میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے، بہت بے سکون ہوتے ہیں۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا یہ جتنی بھی ہماری قوتیں دن رات ہم کام کرتے ہیں نا، ہماری قوتیں خرچ ہوتی ہیں، جب ہم نیند کرتے ہیں وہ قوتیں ساری بحال ہو جاتی ہیں۔ یہ بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے۔ اور فرمایا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا، اور ہم نے دن کو کیا بنایا ہے؟ اٹھ کر چلنے پھرنے کے لیے، کمانے کے لیے، کھانے کے لیے، یہ سارے کاموں کے لیے کس کو بنایا ہے؟ دن کو۔ لیکن آج کل کیا ہو رہا ہے؟ رات ساری جاگتے رہتے ہیں، رات ساری کیا کرتے رہتے ہیں، اور صبح جو برکت والا وقت ہوتا ہے، صبح سویرے کا وقت برکت والا ہوتا ہے، اس وقت میں سارے سوئے رہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔